हाय व्यूवर्स, मैं हूं आपका प्रेजेंटर सैयद ज़फ़र अब्बास और आप देख रहे हैं फेस टीवी प्लस, अ फेस ऑफ रियलिटी, चेहरा हकीकत का। व्यूवर्स, हमेशा दी खैर। अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले पाक के सदक़े में आपको हर तरह की सेहत और सलामती, तंदुरुस्ती और खुशियाँ अता फ़रमाए, हर परेशानी, हर दुख तकलीफ़ से महफूज रखे व्यूवर्स। और आप भी लोगों में खुशियाँ बाँटें, उनको तकलीफ़ों से महफूज रखिए तो अल्लाह आपको भी महफूज रखेगा। गिव एंड टेक इस दुनिया में। व्यूवर्स, आज का एपिसोड ज़बरदस्त, और इस एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से जो सीमेंट के थैले होते हैं, सीमेंट बैग जो होते हैं, उन थैलों को बेचकर एक इंसान करोड़पति बन गया। कैसे, ये जानने के लिए जल्दी से प्लीज़ जल्दी से इस चैनल को लाइक कीजिए, और व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर कर दीजिए, और सब्सक्राइब करना तो मत भूलिएगा प्लीज़। आई नीड योर हेल्प। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए। तो आगाज़ करते हैं अपने अगले एपिसोड, राज़े हयात, एपिसोड नंबर 28, 28वां एपिसोड। तो व्यूअर्स, चलते हैं अपने एपिसोड की तरफ। एक गांव है, ये आगे हमारे एक जिसका नाम शरकपुर है, वो गांव है और अब वो शहर बन चुका है, कस्बा है और शहर की तरह हो चुका है। वहाँ पर एक शख्स रहते थे जिनका नाम फ़र्ज़ी तौर पर मैं ले रहा हूँ, शेख असलम लगा लीजिए। वो शख्स बहुत गरीब था, बहुत ज़्यादा गरीब, यहाँ तक कि खाने पीने के लिए भी उसके पास कुछ नहीं हुआ करता था, और बहुत मुसीबतों में, बहुत तंग दस्ती में, बड़े परेशानी और मसाइल में ज़िंदगी बसर कर रहे थे शेख साहब। अब अचानक उनकी मुलाकात अब उसके एक दोस्त से हुई। आ गया वो टर्निंग पॉइंट जो इंसान को तरक्की की तरफ लेकर जाता है। उस दोस्त ने कहा कि शेख साहब, आजकल आप करते क्या हैं? आपकी हालत देख तो लगता है कि आप बहुत बुरी हालत में हैं, हालात ठीक नहीं आपके। शेख साहब कहने लगे कि यार क्या बताऊं तुझे, अब तो फाकों पर यह हालत पहुंच चुकी है कि कई दिन खाना नहीं मिलता, बड़ी मुश्किल से गुजारा हो रहा है। पता नहीं अल्लाह ताला की ज़ात मेरा किस तरह का इम्तिहान ले रही है। तो उस बंदे ने कहा, तो शेख साहब क्या आपके पास साइकिल है? शेख साहब ने कहा हाँ, लेकिन वो ख़राब पड़ी हुई है क्योंकि इतनी सख्त नहीं, हिम्मत नहीं, पैसे नहीं कि मैं उनको मुरम्मत करवाता। तो उस आदमी ने कहा कि साइकिल लेकर आइए। शेख साहब साइकिल लेकर आ गए और उस बंदे ने अपने पास खुद खड़े होकर उस साइकिल को ठीक करवाया। साइकिल ठीक हो गई और व्यूअर्स, उस आदमी ने शेख साहब का हाथ पकड़ा और उसको पकड़कर एक जगह पर ले गए। उस जगह पर ले गए जहाँ इमारत बन रही थी, बिल्डिंग बन रही थी। उसने उस इमारत के ठेकेदार से, जो कि उसका जानने वाला था, उसे कहा, यार बात सुनो, ये जो सीमेंट के थैले हैं, तोड़े हैं, ये तुमने फेंक देने तो हैं ही, फेंक भी देते हो, कुछ आगे दे भी देते हो, तो ये थैले और ये तोड़े तुमने आज से शेख साहब को देने कर रहे हैं, ये हकदार है। और उसने अपनी जेब में से उस ज़माने में उसको शेख साहब को 10 रुपये भी दे दिए कि ये लीजिए, अपना गुजारा कर लीजिएगा। शेख साहब ने वो 10 रुपये के तोड़े ख़रीदे। अब वो जाके तोड़े, उसने कहा कि फ़लाँ जगह पर बिकते हैं। शेख साहब ने तोड़े साइकिल पर रखे और सवार होकर मोहतरम उस मकाम पर पहुंच गए, कबाड़िए के पास जहां तोड़े बिका करते थे। अब वो तोड़े उन्होंने बेचे तो उनको 15 रुपये मिल गए। शेख साहब के चेहरे पर रौनक आ गई। 15 रुपये आज से 30-35 साल पहले बहुत हुआ करते थे। शेख साहब ने वो 15 रुपये लिए और घर आया। घर आके कुछ खाने पीने का अरेंज करके उसने कुछ पैसे फिर बचा लिए। अगले दिन वो फिर चल पड़ा, किसी और जगह पर पहुंचा, वहाँ से कुछ तोड़े ख़रीदे, फिर वापस उसी मकाम पर आए, वहाँ से कुछ तोड़े ख़रीद कर वो वापस कबाड़िए के पास गया। अब उनको 20 रुपये मिल गए। वो उनके चेहरे पर मतलब थोड़ी सी एक तब्दीली आना शुरू हुई, खुशी आना शुरू हुई। उन्होंने क्या किया, उन्होंने जनाब वो यही काम अगले दिन भी शुरू किया, कहीं और, और वो ज़िंदगी जो पहिया था साइकिल का, वो तरक्की की तरफ चलना शुरू हो गया। और शेख साहब हर रोज़ 5-10 रुपये प्लस यानी कि प्रॉफिट में ही घर आया करते थे। करते करते कुछ अरसा गुजरा, आप अंदाज़ा लगे 6-7 महीने या 1 साल में उनका बिज़नेस इतना ज़बरदस्त हो गया
کہ انہوں نے انہی تھیلوں کا کاروبار جو تھا وہ ایک فیکٹری کے ساتھ کسی دوست نے ریفر کیا کہ ان کو تھیلے چاہیے کہ کیا آپ ان کے لیے وہ پلاسٹک کے جو جن میں چاول چینی وغیرہ ہوتی ہے وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا ہاں جی. بلا سوچے سمجھے ہاں جی کر دیا اور وہاں گئے اور ان کا کانٹریکٹ ہو گیا, ٹھیکہ ہو گیا کہ وہ اس فیکٹری کو اتنے 100 جو تھیلے ہیں وہ بیگس وہ پرووائڈ کریں گے, وہ مہیا کیا کریں گے. وہ کانٹریکٹ ہو گیا, وہاں سے ان کو کچھ پیسے ملنا شروع ہو گئے, پہلے سے کہیں زیادہ. انہوں نے پھر ایک دکان لی, ایک دکان لینے کے بعد وہاں سے ایک چھوٹا سا ٹیبل چیئر رکھی, اپنا ایک آفس بنایا اور وہاں وہ تھیلوں کا بزنس کرنا شروع ہو گئے, ایک ٹھیکیدار بن گئے. تو ویورز یہ ترقی چلتی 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 ایک اتنے مقام پر پہنچی کہ وہ لاکھ پتی کروڑ پتی بن گئے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی محنت کا صلہ ان کو دینا شروع کر دیا. یہ واقعہ میرے ایک دوست نے مجھے سنایا تھا. وہ دوست جب ان کے پاس گیا تو وہ دیکھا کہ شیخ صاحب کی بہت نام ہے. انہوں نے پوچھا کہ شیخ صاحب یہ اتنی ترقی کیسے؟ تب شیخ صاحب نے یہ پورا واقعہ سنایا. اور ویورز ہوا یوں کہ وہیں وہ بیٹھے ہوئے تھے اور شیخ صاحب کے آگے کھانا آ گیا. اب کھانا ڈھیر سارا, اور ہمارا وہ جو دوست تھا وہ مسکرانے لگا ان کے شیخ صاحب اتنا کھانا. تو شیخ صاحب نے جو جواب دیا وہ قابل فکر ہے, سوچنے کے قابل ہے. انہوں نے کہا تمہیں پتہ ہے کہ میں روٹی سے اب بدلہ لیتا ہوں کیونکہ اس روٹی نے مجھے بہت ذلیل کروایا. اس روٹی کے لیے پتہ نہیں میں کہاں کہاں دھکے کھاتا رہا, کہاں کہاں میں ذلیل ہوتا رہا. تو خان صاحب میں اس روٹی کا اب حشر کرتا ہوں, میں اس روٹی کو معاف نہیں کرتا کہ تیری وجہ سے پتہ نہیں کہاں کہاں مجھے ذلتوں کا سامنا کرنا پڑا. لیکن ویورز یہ ان کا اپنا ایک تھنکنگ تھی, ان کا ایک ویو پوائنٹ تھا, لیکن وہ بہت خوش دل, بہت اچھے اور لوگوں کا بھلا کرنے والے, لوگوں کی مشکل میں کام آنے والے انسان تھے. اور وہ شیخ صاحب پھر میٹھا بڑے شوق سے کھاتے تھے. اور ہمارے دوست کو پتہ چلا کہ شیخ صاحب نہ صرف شوگر کے مریض ہیں بلکہ ہارٹ پیشنٹ بھی ہو چکے ہیں, کیونکہ سائیکل چلانے کے بعد سے جب انہوں نے ترقی کی تو انہوں نے سائیکل چلانا چھوڑ دیا, محنت کرنا چھوڑ دیا. اور کچھ ہی عرصہ پہلے شیخ صاحب کی وفات ہوئی. تو ویورز ڈیتھ بالکل انایویٹیبل ہے, اس سے آپ کا چھٹکارا نہیں ہے. لیکن ترقی کے لیے جو شیخ صاحب کی پالیسی تھی, محنت تھی اور ایمانداری تھی, اور اس کے بعد وہ ایمانداری لوگوں میں بھی دیتے رہے, وہ یہی تھی کہ کام ہمیشہ نچلے درجے سے شروع کیجیے. کہ چھوٹا کام ہو بے شک لیکن اس کو چھوٹا مت سمجھیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک آپ کو چھوٹے کام سے بہت بڑا بنانے کا پلان کر رکھا ہوتا ہے. اور ہم سوچتے ہیں کہ یار یہ کام میں کروں, ایکسکیوز می, میرا سٹیٹس یہ نہیں ہے, میں یہ کام نہیں کر سکتا. اور لوگ بھوکے مر رہے ہیں لیکن کام نہیں کرتے. تو ویورز کسی بھی کام کو چھوٹا مت جانیے, کیونکہ آج کل آپ مارکیٹس میں جا کے دیکھیے کہ وہ لوگ دکانوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی دکانیں ہیں جو کبھی اسی دکان کے سامنے ریہڑی لگایا کرتے تھے, اپنا مال بیچنے کے لیے اس کی محنتیں کیا کرتے تھے, اور انہوں نے اتنی محنت کی کہ اسی دکان کو خریدا اور اپنا سارا مال اندر چلا شفٹ کر لیا. تو ویورز یقیناً انتہائی خوبصورت ایپیسوڈ. آپ کو یہ بات اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کام کوئی بھی چھوٹا نہیں ہوتا, کیونکہ دا گریٹسٹ جرنیز بگنز ود فرسٹ اسٹیپ. بڑے بڑے سفر جو ہیں ان کا آغاز ایک پہلے قدم سے ہوتا ہے. تو قدم اٹھائیے اور ترقی کی منازل طے کیجیے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے اپنے پریزنٹر سید ظفر عباس کو ملتے اپنے ایک اور اگلے شاندار ایپیسوڈ میں. تب تک اللہ حافظ.